साहब एक सवाल ये आता है कि शिया हज़रात अहले बैत का तकलीद ज़्यादा करते हैं, सहाबी का कम करते हैं। क्या शिया हज़रात अहले बैत को अफ़ज़ल मानते हैं या सहाबी को अफ़ज़ल मानते हैं? नहीं, अहले बैत औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हज़रतुल यकीन, करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम कुछ सवाल मौलाना साहब से करेंगे, जनाब मौलाना सैयद नाज़िर हसन रिज़वी साहब से करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का शुक्र है परवरदिगार का। मौलाना साहब एक सवाल आया था, जी मेरे व्यूवर्स एक सवाल किए आपसे, जी। क्या शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं या नहीं मानते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका ये सवाल है कि क्या शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं या नहीं मानते? जी, तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि शिया हज़रात सहाबाए किराम को मानते हैं जी, और शियों के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया जाता है, एक तोहमत लगाई जाती है कि शिया हज़रात सहाबा को नहीं मानते। ये बिल्कुल गलत है। जिस मोहब्बत से, जिस वलवले से शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं, कोई दूसरा सहाबा को मानता ही नहीं। अच्छा। जितनी मोहब्बत से शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं। मौलाना साहब जैसे कि हमारे सुन्नी हज़रात हैं, वो ये कहते हैं कि हम सुन्नी हज़रात सहाबा को बहुत मानते हैं, और आप कह रहे हैं कि हम शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं। जी, हम शिया हज़रात से ज़्यादा सहाबा को कोई मानता ही नहीं, लेकिन सहाबा सहाबा हो। अच्छा, शिया हज़रात हर एक को सहाबी नहीं मानते, जो सहाबी रसूल है उसी को मानते हैं। सहाबा सहाबा रसूल हो, हर को शिया नहीं मान लेते हैं। जो सहाबी रसूल है उसी को मानते हैं, और शिया से बेहतर मोहब्बत कोई करता ही नहीं साहबा किराम से। जी। जी। तो मौलाना साहब आप ये बताइए, आप कह रहे हैं कि शिया हज़रात सहाबा को मानते हैं, लेकिन वो अपनी मजलिस में, वो अपने मिंबर में सहाबा का तकरीर तो करते ही नहीं है। क्यों नहीं करते? किसने कहा नहीं करते? आप हमारी मजलिस में आइए, आप हमारी तकरीरों में आइए, आप हमारे प्रोग्राम में आइए, तो आपको अंदाजा होगा ना कि शिया सहाबा की मदह करते हैं या नहीं करते, शिया सहाबा का जिक्र करते हैं या नहीं करते, शिया सहाबा की तारीफ करते हैं या नहीं करते हैं। आप आए तो देखें सहाबे रसूल है कौन, पहले तो आप ये बताएं सहाबे रसूल है कौन। सहाबे रसूल सलमान फारसी, अम्मार यासिर, मिक़दाद, अबू ज़र और दीगर बहुत से हैं सहाबी रसूल। ये तो हमने चंद नाम बताए हैं, लेकिन अगर आप किताबों में जाएंगे तो बहुत से हैं। तो ये सहाबी रसूल हैं, सलमान फारसी सहाबी रसूल हैं, अबू ज़र सहाबी रसूल हैं, मिक़दाद सहाबी रसूल हैं, अम्मार यासिर सहाबी रसूल हैं। ये हैं सहाबा, हम इन्हें मानते हैं। ये सहाबे रसूल असल में आप देखें, इनके पास इल्म भी है, इनके पास अदालत भी है, इनके पास किरदार भी बेहतरीन है, इनका अखलाक भी बेहतरीन है। जी, हम इन्हें सहाबा मानते हैं ना। अब कोई झूठ बोलने लगे, कोई जुल्म करने लगे, हम उसे क्या सहाबी मान लेंगे? नहीं। हम उसे जो जुल्म करने वाला है हम उसे सहाबी रसूल नहीं मानते। जी, जो झूठ बोलता है, और बहुत से अगर आप तारीख पढ़ें तो पता चलेगा कि क्या क्या है। अब मैं यहाँ पे तमाम की तफसील नहीं दे सकता हूं। हम हर झूठे को सहाबी नहीं मानते। जी, हम आप जिनका नाम मैंने बताया, आप इनके किरदार को देखें, इनके इल्म को देखें, इनके अखलाक को देखें, बेहतर से बेहतर है सलमान के अखलाक। सलमान कौन थे? अगर आप सलमान फारसी की तारीख पढ़ें तो ये कौन थे? ये एक यहूदी तो थे। जी, रसूल की मोहब्बत हुई, पूरी तफसील नहीं बयान करना है। मोहब्बत हुई, चाहत हुई, इतनी चाहत हो गई कि अब इनको ये हो गया कि मैं रसूल से मोहब्बत, रसूल का दीदार करूं, रसूल के पास पहुंचूं। तो क्या क्या मुसीबतें नहीं बर्दाश्त की सलमान ने, लेकिन जब आए हैं तो आने के बाद रसूल की सोहबत में बैठे, रसूल के पास बैठने के बाद इस मंजिल पर पहुंच गए सलमान फारसी कि रसूलुल्लाह ने कह दिया सलमान हो मिन्ना अहलल बैत, सलमान मेरे अहले बैत में से। ये मर्तबा है, हम इन्हें सहाबी मानते हैं। ये सहाबी है असल, मिक़दाद है असल सहाबी, अबू ज़र है असल सहाबी, हमारे यासिर है असल सहाबी। आप इनके किरदार को पढ़े तो आपको पता चलेगा ना। अब आप हर झूठे के लिए कहते कि इसे सहाबा मान ले, तो हम हर झूठे को सहाबी नहीं मान सकते। सहाबी रसूल हम उसी को मानेंगे जो आदिल भी हो, इखलाक भी बेहतरीन हो। मौलाना साहब अभी आप बोल रहे हैं कि झूठे सहाबी, मतलब जैसे कि उनका नाम होगा कुछ? क्यों नहीं है? अब मैं यहाँ पे वीडियो में नाम क्या लूं?
اب دیکھیں، اور صحابی رسول ہوتا ہے جو آل محمد سے، پیغمبر سے، پیغمبر کی آل سے محبت کرے، جی ظلم نہ کرے۔ ہم ہر ظالم کو صحابی نہیں مانتے ہیں، جی جو محمد اور آل محمد سے محبت کرتا ہے ہم اسی کو صحابی مانتے ہیں، جس کے دل میں اہل بیت کی محبت یہ نہیں کہ زبان پر کچھ ہو اور دل میں کچھ ہو، وہ منافق ہے جی کہ زبان سے تو کر ہم مان رہے ہیں لیکن پیٹھ پیچھے رسول کی برائی کر رہا ہے، تو ہم اسے صحابی نہیں مانتے ہیں۔ جی آپ دیکھیں معاویہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، ابن زیاد کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، بھائی ہم صحابی اسے مانتے ہیں جو وصی پیغمبر، نفس رسول، قوت بازو، جی قوت بازو پیغمبر سے بغاوت نہ کی ہو، جی جس نے وصی رسول سے دشمنی نہ کی ہو، جی جس نے نفس رسول سے بغاوت نہ کی ہو۔ جی اگر دشمنی کر رہا ہے، بغاوت کر رہا ہے تو مجرم ہے، جی وہ گنہگار ہے، وہ صحابی رسول نہیں ہو سکتا ہے۔ جیسے ابن ہندا لے لیجئے، جی ابن نابغہ لے لیجئے، ابن زرقہ لے لیجئے، ابن جی عقبہ لے لیجئے، یہ سب کیا ہیں؟ یہ گنہگار ہیں۔ معاویہ ہے، ابن سعد ہے، یزید ہے، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب گنہگار ہیں۔ اب آپ ان سے کہیں کہ آپ انہیں صحابی مانیں تو ہم انہیں کبھی صحابی نہیں مان سکتے۔ اور دیگر اور ہیں، تاریخ میں پڑھیے نام بنام، تاریخ پڑھیے تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ کس نے ظلم کیا۔ ہم اسے صحابی مان لیں گے؟ جو اہل بیت سے دشمنی کرے گا ہم اسے صحابی مان لیں گے؟ سلمان اہل بیت سے محبت کرنے والے، مقداد اہل بیت سے محبت کرنے والے، ابو ذر اہل بیت سے محبت کرنے والے، عمار یاسر اہل بیت سے محبت کرنے والے، ہم انہیں صحابہ مانتے ہیں نا۔ ہر جھوٹے کو ہم صحابہ نہیں مان سکتے۔ تو مولانا صاحب ایک سوال یہ آتا ہے کہ شیعہ حضرات اہل بیت کا تقلید زیادہ کرتے ہیں، صحابی کا کم کرتے ہیں، کیا شیعہ حضرات اہل بیت کو افضل مانتے ہیں یا پھر صحابی کو افضل مانتے ہیں؟ نہیں، اہل بیت افضل ہیں، اہل صحابی بیت افضل ہے۔ ہاں جی، اس لیے کہ صحابی خاکی ہیں، جی اہل بیت نوری ہیں، تو نور افضل ہوگا یا خاک افضل ہوگی؟ نور۔ تو پھر کیونکہ پیغمبر جب یہ دنیا نہ تھی تو پروردگار نے کہا کنتو کنزا مخفیہ، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے محمد کے نور کو خلق کیا۔ اول ما خلق اللہ نوری، پیغمبر کہہ رہے ہیں سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو خلق کیا۔ پھر پیغمبر کہہ رہے ہیں انا علی من نور واحد، میں اور علی ایک نور کے دو ٹکڑے ہیں۔ تو علی اور محمد ایک نور کے دو ٹکڑے ہیں، تو اب ان کی افضلیت زیادہ ہوگی یا صحابہ کی افضلیت زیادہ ہوگی؟ جو نور کا بنا ہوگا وہ افضل ہوگا کہ جو خاک کا بنا ہوگا وہ افضل ہوگا؟ جس کے پاس علم لدنی ہوگا وہ افضل ہوگا، جس کے پاس علم غیب ہوگا وہ افضل ہوگا، یا جس کے پاس علم ہے ہی نہیں وہ افضل ہوگا؟ بھائی افضل کون ہوتا ہے اور مفضول کون ہوتا ہے؟ بھائی ہاں آپ ہیں، میں ہوں، آپ اگر کسی کے پاس پڑھنے جائیں گے استاد کے پاس تو آپ افضل ہوں گے یا استاد افضل ہوگا؟ استاد افضل ہوں۔ استاد افضل ہوگا نا۔ تو جتنے صحابی سب رسول کے پاس بیٹھ کر علم حاصل کیا نا، تو صحابی کہاں سے اہل بیت سے افضل ہو گئے؟ جو اہل بیت سے علم حاصل کرے، جو رسول سے علم حاصل کرے وہ ہمیشہ مفضول رہے گا، اہل بیت ہمیشہ افضل رہیں گے۔ جی السلام علیکم حضرات، اور یقین کرتا ہوں آپ کو ویڈیو دیکھ کے سمجھ میں ہوگا کہ شیعہ حضرت اہل بیت کو بھی مانتے ہیں اور صحابہ کو بھی مانتے ہیں، صحابہ کا بھی تقریر کرتے ہیں اپنے مجلس میں اور اہل بیت کی بھی مجلس میں تقریر کرتے ہیں۔ السلام علیکم مولانا صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔